जी हुजूर, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं मिजाज? जी हुजूर, दुआ है आपकी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप कैसे हुजूर? बहुत बहुत एहसान है। जी आप हुजूर। अच्छे हैं माशाल्लाह, जी सब जी हुजूर, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आपकी दुआ है हुजूर। वालिदैन हाँ, मोहतरमा कैसी हैं? फिरोज भाई, जुमला बरादरान, जी जी हुजूर, माशाल्लाह बहुएं सब माशाल्लाह सब खैरियत है। खैर वाफियत हैं। जी जी हुजूर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और जी जी हुजूर, मुंबई तशरीफ ला चुके हैं हुजूर? जी लल्ला, बॉम्बे? जी हुजूर, बॉम्बे तशरीफ ला हाँ चुके हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहुंचा लल्ला। खैरियत के साथ में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल रास्ते आलमीन। में करीब हूँ, बस बिल्कुल पहुंच रहा हूँ मुमरा। अच्छा माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी जी हुजूर, वो इस सिलसिले में बात करना था कि वो परसों के दिन आवाज को बहुत क्लियर नहीं है आपकी लल्ला मोहतरम आसिफ जी भाई। जी हुजूर, जी जी हुजूर, वो कलकत्ता में परसों तशरीफ आप ले आए थे जलसे जी में। परसों के दिन 26 तारीख को कलकत्ता के जलसे में आप तशरीफ लाए थे हुजूर। हाँ हाँ, मैं 26 को था मैं कलकत्ता में। जी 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 हुजूर, तो उसी सिलसिले में हमने कॉल की है। जी उस जलसे में मुकर्रिर खुसूसी हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहरियार रज़ा साहब किबला जी का भी बयान था। हाँ, तो उन्हीं का उनका खिताब था। हम जब जी जी पहुंचे मेंबर पे तो खिताब उनका हो रहा था लल्ला। जी जी, तो उस बयान की क्लिप गर्दिश कर रही है हुजूर हर ग्रुप में। और हम्म। तो उसमें वो मैं एयरपोर्ट तावीज़ पे के सिलसिले में, जी जी, तावीज़ के सिलसिले में कोई तावीज बयान के है। हवाले से हम मोहतरम आसिफ भाई एयरपोर्ट पे लखनऊ थे तो जी जी एक मैसेज और वो एक क्लिप उन्हीं की जी हुजूर, मैंने जो है वो मेरे पास मुझ तक की पहुंची और जी जी मैंने सुना भी और देखा भी उसको, और जो क्लिप को सुना और उसी के साथ में एक जी हाँ पढ़ी मैंने। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके सिलसिले में ये था कि मैं आज मुमरा में रहूंगा तो इंशाल्लाह ताला इसकी वजाहत मैं खुद कर दूंगा। जी जी हाँ अगर आपने इसका तस्करा किया है तो बहुत अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह, और जी बल्कि जी हाँ मैं इजाजत भी देता हूँ कि अगर आप चाहेंगे तो इसको इस मेरे पैगाम को जी हाँ लोगों तक की पहुंचाना चाहें तो आप जिस अंदाज में भी पहुंचा भी सकते हैं लल्ला। जी जी हाँ तो उसमें अव्वलन तो ये था कि जब मैं मेंबर पे पहुंचा तो थोड़ा से माशाल्लाह कसीर तादाद में उलमा हजरात थे जी हाँ और मुलाकात वगैरह हुई। फिर वहीं पे चांदपुर फतेह शरीफ के जी जी हुजूर, हज़रत मुफ्ती क़सीमुल हक साहब जी जी यूसुफी तेगी जी जी हुजूर, माशाल्लाह। और मद्दिज़िल्लाह वो भी तो इत्तेफाक ऐसा कि काफ़ी देर तक की वो गुफ्तगू करते रहे। उसी बीच में ये दौरान खिताब जो है वो कलमात अदा हुए इस तरह के। जी जी और पहली चीज़ तो ये है कि वो मेरे बिरादर पर हैं, बिरादर मोहतरम हैं जी हुजूर, वैस भाई किबला। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी तो कोई बात नहीं है। और जी जी हुजूर, रहा सवाल हमारे मरकज हम लल्ला जी हुजूर, सरकार ताज शरिया बदुर तरीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ही हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जानते जी तो उससे पहले से हैं, लेकिन इस दौर में अल्हम्दुलिल्लाह मरकज से मुराद ये है कि जहाँ मेरे आना जाना है और जहाँ हमारा आना जाना हमेशा जी जी रहेगा हुजूर, वही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो शहजादे वक़ार सैयदना ताज शरिया अलैहिर्रहमा जानशीन हुज़ूर ताज शरिया अलैहिर्रहमा क़ाइद अहले सुन्नत के हवाले से इस जी अंदाज जी में हाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बात ही नहीं है। जी जी हाँ हुजूर, और जैसा कि बहुत सारे लोगों ने लल्ला एक अब ये अपने तौर पे चाहिए ये था कि आपने मुझे फ़ोन किया और इस सिलसिले में इत्तला की, वो बहुत जी हाँ अच्छी बात है, मुझे बड़ी खुशी हुई, बहुत शुक्रिया लल्ला आपका। जी जी, लेकिन चाहिए ये कि अगर कोई भी चीज़ ऐसी जो समझ में ना आए और इस सिलसिले में जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं हूँ और मेरा नंबर तो मैं ही रिसीव करता हूँ। जी जी हुजूर, मेरा नंबर है तो ऐसा नहीं है कि बहुत वाया जाना होगा। डायरेक्ट नहीं लोगों नहीं, से मैं माशाल्लाह हाजिर रहता हूँ खिदमत में जी जी हाँ करके। तो कोई भी मुझसे दरियाफ्त कर सकता है कि इस सिलसिले में जी ये हाँ बात ऐसी है, ये बात ऐसी, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह उसकी वजाहत कर सकता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे बहुत सारे बेशक लोगों ने लल्ला एक जिसका भी वो फेल रहा हो, मुझे नहीं पता, जो भी जिसने भी गलत मलत किया है और गलत बातों को पेश किया, जैसे एक क्लिप है जी वो हुजूर,
اور سے اسماعیلی کے موقع پر میاں آپ کا تشریف لانا ہوا، تو الحمدللہ رب العالمین آستانے فلک کا صاحب سجادہ ہونے کی حیثیت سے میں نے ماشاءاللہ یہ محبتیں ہمیشہ قائم ہیں اور قائم رہیں گی. اسی میں مضبوط ایک کڑی کو قائم کرنے کے لیے میں نے الحمدللہ اپنے ہاتھوں سے دامن دے کر کے بیعت کروایا. تو یہ تصور بھی کوئی اگر کرے تو پھر اس کے تصور میں کہیں نہ کہیں خیانت ہے. جی جی خیانت. اس چیز کو بڑے خوبصورت انداز میں محترم شاعر اسلام صدقال صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں اپنے شعر جی انداز میں پیش کیا. وہ شعر وہ ظاہر سی بات ہے جب کوئی خادم ہوتا ہے اور کوئی بات کسی بھی چیز کی ضرورت ہوتی ہے ہمیں، تو ہم اس سلسلے میں اسی سے کہتے ہیں کہ ایسے نہیں ایسے کر لو. جی اب وہ میں نے وہ ایک کلپ بھیجی تو وہ کہیں پر بھی کسی کے لیے بھی کسی بھی ذات کو لے کر کے میری وہ کلپ کو سیٹ کر دے. ہاں یہ بھی ایک میٹر چلا ہے. ہاں تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ اس انداز میں جو صبح و شام مسلک کے حوالے سے الحمدللہ میں آپ پیش کرتا ہوں اور مرکز کے حوالے سے اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، جو فخر کرتا ہو بریلیت پر اور بریلوی ہونے پر ہے نا. تو مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ سب میرے بزرگ جو ہیں میرے لیے واجب التعظیم ہیں اور میں ان کا چھوٹا ہوں اور اس کا بڑا ادب کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا رہوں گا. نہیں الحمدللہ حضور یہ تو اور یہ میں بالکل التجا کروں گا سبھی سے کہ برائے کرم اس طرح سے اپنے آپ کو غلط انداز میں پیش نہ کریں، کیونکہ کہیں نہ کہیں دل آزاری ہوتی ہے نا. اب ہم لوگوں کو تو بہت دیر میں پتہ چلتا ہے. اب میرا اتنا زیادہ سوشل میڈیا پہ اب آپ سب لوگ ہیں، اللہ اچھا رکھے، کام کرتے ہیں ماشاءاللہ کر رہے ہیں. آپ لوگوں سے آپ سے زیادہ پوری ٹیم کے آپ کی ماشاءاللہ پوری ٹیم سے زیادہ تو کوئی نہیں جان پائے گا نا کہ ہم کتنا ایکٹیو رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ. الحمدللہ نہیں سب کو تو ساری دنیا کو پتہ آیا ہے. اور سوائے واٹس ایپ پہ 2-3 گروپ کے علاوہ مزید میرے واٹس ایپ میں گروپ تک نہیں ہے لگا ہے نا. تو میں وہی کہنا چاہوں گا کہ بس اگر کبھی بھی کوئی بھی بات ہمارے بڑوں کے حوالے سے میری جانب منسوب ہو اور سنے تو ضرور آپ نے جیسے کیا ہے مجھے فون ویسے ہی کوئی بھی مجھے پوچھ سکتا ہے. اس سے پہلے کوئی بھی فون نہ آیا میرے پاس میں، نہ ہی براہ راست کسی نے مجھے میسج کیا. تو میں شکر گزار ہوں جنہوں نے بھی مجھے بھیجا ہے نا ان کا. تو کم سے کم مجھے خبر ہوئی اور وہ کافی دیر کا گوشہ جو ہے ان کی خطابت کا معاشر مسلک کے اعلیٰ حضرت علامہ مفتی شرعیار صاحب قبلہ رضوی کا وہ میرے سماعت کے حوالے سے نہیں رہا. درمیانے خطاب جو ہے وہ ہم کہیں نہ کہیں اس کی وضاحت فوراً کہہ دیتے یا پھر اس کی وضاحت میں اکثر کرتا ہوں. جیسا کہ آپ نے وہیں دیکھا ممبر پر کسی نے کوئی تذکرہ کیا تھا، میں نے وضاحت اس کی اناؤنسر کوئی تھے صاحب. تو بہرحال تو میں یہ چاہوں گا کہ اس طرح کی کوئی بھی چیزیں نہیں ہیں. اور وہ جو ابھی بہت بہت سارے لوگوں نے مجھے بھیجی تو میں کہوں گا کہ اس شعر جو پڑھ رہا جا رہا ہے اور جو پڑھ رہے ہیں ہے نا، تو صاحب سجادہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت الرضوان کی غیر موجودگی میں نے اس کلام کو سنا ہے اور وہ شعر ہی مجھے بہت پسند ہے الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالی حافظین کے حسب سے محفوظ رکھے اور محبتیں ہیں صحابت سلامت رکھے ہے نا. ہمارے بزرگوں کا سایہ ہم لوگ دیر تک کے قائم و دائم رکھے. آمین. اور میں آپ اچھے ہیں، سب خیریت ہے؟ لیکن یہ اچھی بات ہے کہ آپ زبانی کہہ سکتے ہیں، تب بھی یہ کہہ دیں میری جانب سے کہ اگر کبھی بھی کوئی بھی بات ایسی ہوتی ہے یا جیسے انداز میں بھی ہے نا تو براہ راست مجھ سے پوچھ سکتا ہے. نہیں یہ ضروری ہے تو کلیئر ہو جائے کوئی بھی چیز. ہاں حضور یہ ضروری ہے حضور کہ کال کر کے کلیئر ہو جائے یہ. ہاں اگر کوئی بھی بات ایسی ہے تو مجھے پوچھ لیں، مجھ سے پوچھ لیں. اور الحمدللہ بہرحال
سب کو ہماری طرف سے پوچھیے گا، سب کو ہماری طرف سے فردن پوچھیں، بہت ساری دعائیں پیش کریں. سیدنا تاج الاولیاء رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں حاضری ہو تو مؤدبانہ سلام. جی حضور بالکل سب کو پوچھیے ہماری طرف سے بات. جی حضور. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.